नौजवान ऐ नौजवान तेरी मंजिल है कहाँ, झुकना नहीं तुझे रुकना नहीं, तुझे छूना है आसमान। खुदावंद यीशु मसीह के ज़िंदा बाबरकत और जलाली नाम में PMI TV देखने वाले तमाम नाजरीन को बहुत बहुत सलाम। प्रोग्राम यूथ कैंपेन के साथ आपका मेज़बान शाहिद संधू। आज हमारे साथ मौजूद हैं शाहज़ेब विल्सन जो MSc कर रहे हैं कंप्यूटर साइंस में, और इनके साथ ही मौजूद हैं जहाज़ेब विल्सन जो MPhil कर रहे हैं HR में। और आज हम बहुत ही ख़ास मौजू पे बात करने वाले हैं, हॉबीज़ के बारे में, जिसे उर्दू में मशगला कहते हैं। और आज हम जानेंगे कि हमारे कैसे मशागल होने चाहिए और कैसे हमारे वो जो मसरूफियात हैं वो कैसी होनी चाहिए। इससे पहले कि हम अपनी गुफ्तगू का बाकायदा आगाज़ करें, हम एक दुआ करेंगे और इस दुआ में रहनुमाई करेंगे शाहज़ेब। जी शाहज़ेब। आइए हम अपनी आंखों को बंद करेंगे। ए ज़िंदा खुदावंद आपका शुक्र अदा करते हैं कि खुदावंद आज आपने हमें मौका मुहैया किया कि खुदावंद हम PMI चैनल की तरफ से खुदावंद गुफ्तगू कर सकें। ए खुदावंद यीशु नासरी हमारी बड़ी ही गुफ्तगू में मदद और रहनुमाई करिएगा। ए खुदावंद पास्टर साहब के साथ रहिएगा, पास्टर खालिद अमनाज साहब के साथ रहिएगा, और तमाम जितने भी खुदावंद टीम है उन सब की बड़ी मदद और रहनुमाई करिएगा। हमारे इस प्रोग्राम में खुदावंद शुरू से लेकर आखिर तक मदद और रहनुमाई करिए। ये सब कुछ मांगते हैं आपके प्यारे बेटे हमारे खुदावंद यीशु मसीह के वसीला से, आमीन आमीन। जी नाजरीन, आज हम जानेंगे हॉबी के बारे में, और सबसे पहले हम शाहज़ेब से जानते हैं कि हॉबी है क्या। जी सर हॉबी अगर देखा जाए तो हर इंसान की मुख्तलिफ़ किस्म की हॉबीज़ होती हैं। जैसे कि किसी को क्रिकेट खेलना बहुत पसंद है, लर्निंग है, रीडिंग बुक्स हैं, और एक्सेट्रा काफ़ी चीज़ें हैं। लेकिन हॉबीज़ जो है, कुछ लोग हॉबीज़ को ही पैशन बना लेते हैं, और कुछ लोग जो हैं वो हॉबीज़ में ही रहते हुए उनको एज आ पार्ट टाइम पे यूज़ करते हैं। जी बिल्कुल। जैसे कि हम देखते हैं कि कुछ लोग स्टडी कर रहे हैं, स्टडी के साथ साथ क्रिकेट खेलते हैं, क्रिकेट के साथ साथ फिर म्यूज़िक जो है वो भी सुनते हैं। तो आजकल के नावा डेज़ जो है वो हॉबी तो हर इंसान की बहुत सारी बन गई हुई हैं। लेकिन जो कुछ लोग हैं वो न्यूज़पेपर को बड़ा लाइक करते हैं, डेली बेसिस पे वो पढ़ते हैं, ये भी एक हॉबी में आता है। जी बिल्कुल। जी सर। जी बहुत खूबसूरत उसने डिफ़ाइन किया कि आज कल दौरे हाजरा में बहुत सारे मशागल हैं, जिसको जैसे अगर यूथ का देखा जाए तो क्रिकेट का हम देखते हैं कि यूथ में बहुत है, गेम्स का, और इसी तरह बुक्स रीडिंग का, न्यूज़पेपर रीडिंग का, और बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं। इसी तरह हम जहाज़ेब से भी जानेंगे कि वो हॉबी के बारे में क्या सोचते हैं, कि आपके ख्याल में हॉबी क्या है। जी सबसे पहले तो मैं थैंक्स करना चाहूँगा PMI TV का और उनकी सारी टीम का, खासकर आपका पास्टर खालिद अमनाज साहब का, कि जिन्होंने हमें ये मौका दिया और स्टूडेंट्स को अपॉर्चुनिटीज़ दी कि वो यहाँ पे आएँ, खासकर क्रिश्चियन टैलेंट जो उनके अंदर है उसको, एबिलिटी को, स्किल्स को इंक्रीज़ करें। तो बंडल ऑफ थैंक्स फॉर दिस अपॉर्चुनिटी। जी वेलकम। जैसे कि आपने मुझसे सवाल किया है कि हॉबी क्या है, मेरे पॉइंट ऑफ व्यू के मुताबिक हॉबी मीन्स टू डू समथिंग इन वंस स्पेयर टाइम फॉर द सेक ऑफ प्लेयर। जी तो इसमें ये होता है कि हॉबी की जो कैटेगरीज आती हैं उसमें हम ये बताना चाहते हैं कि हॉबीज़ में जो ऐसी चीज़ें हैं जो अपने अंदर स्किल्स होती हैं, एबिलिटीज़ होती हैं, उनको पॉलिश करना जी, और उनको एक्स्ट्रा टाइम में, स्पेयर टाइम में वो सब कुछ करना, जी वो हॉबी के मीनिंग में कहलाई जाती है। जी जहाज़ेब ने भी बड़ी खूबसूरत इसकी डेफिनेशन की कि कोई भी ऐसा काम, ऐसा शौक़ जो हम अपने स्पेयर टाइम में अपनी खुशी के लिए करते हैं और जिसमें हमारी दिलचस्पी होती है। बेशक बहुत सारे ऐसे मशागल हैं, ऐसी चीज़ें हैं जो हम अपने एक्स्ट्रा टाइम में, जो हमारे पास अज़ाफ़ी वक्त होता है, उसमें हम करना पसंद करते हैं। और इसी तरह हम जानेंगे शाहज़ेब से भी कि वो बताएं कि हॉबीज़ की क्या कोई अक़साम भी हैं, या कैसे इसे आप क्लासिफिकेशन इसकी कर सकते हैं। जी सर हॉबीज़ को अगर देखा जाए कि इसकी काइंड्स क्या है या टाइप्स क्या हैं, तो हॉबीज़ की बहुत सारी मुख्तलिफ़ काइंड्स हैं, मुख्तलिफ़ टाइप्स हैं। तो वो हर इंसान का एक अपना पॉइंट ऑफ व्यू है, हर एक इंसान अपने नज़रियात से, अपने थॉट्स के हवाले से सोचता है, और इन्वायरमेंट बहुत जो है वो असरअंदाज है इस चीज़ के ऊपर। तो अब ज़ाहिर बात है, एक इंसान सोसाइटी में रह रहा है और एक इंसान मतलब कि वो गली मोहल्ले में रह रहा है, तो उसकी हॉबीज़, उसके दिल में शाउर तो आता है, मीडिया को देख के, चैनल्स को देख के बहुत शाउर आता है कि मैं ये काम करूँ, मैं वो काम करूँ, तो वो अक्सर नहीं कर पाता है, अपॉर्चुनिटी नहीं होती, ऐसा एनवायरनमेंट नहीं मिलता उसे। बिल्कुल बिल्कुल, जी सर बिल्कुल। तो इसको जो है मज़ीद हम अगर करें, डिक्लिफायर करें,
تو وہ انسان کو چاہیے کہ اس سوسائٹی کے ساتھ اور ان کے ساتھ اٹیچ ہو جو کہ اس کو مزید آگے سے آگے بڑھوتری ملتی جائے، ان کے لیے ترقی کے باعث بنے. بالکل. تو کائنڈس جو ہے اس کی مختصر سی ہو سکتی ہیں، جیسے کہ میں شروع میں اسٹارٹنگ میں انٹروڈکشن میں بھی بتا چکا ہوں کہ اس کی مطلب کہ لرننگ ہے، اسپیکنگ ہے، پھر کئی لوگوں کو شوق ہوتا ہے سنگنگ کا، تو لیکن اپرچونیٹیز کی وجہ سے وہ نہیں کر پاتے ہیں. تو یہ جیسے کہ پاسٹر خالد احمد صاحب نے چینل بنایا، ادھر بہت ساری اپرچونیٹیز آتی ہیں سارے اسٹوڈنٹس کے لیے، میلز کے لیے، فیمیلز کے لیے، تو یہ ہم ان کا بھی بڑا شکر ادا کرتے ہیں اس چیز کے اوپر بھی. جی شاہ زیب نے اس کی کچھ ٹائپس بتائی ہیں، جس طرح کہ ہم جانتے ہیں کہ بکس ریڈنگ اور اس کے ساتھ ہی کچھ گیمز، کچھ کھیلیں ایسی ہیں جس کو آپ اپنا مشغلہ بنا سکتے ہیں، اپنی ہابی بنا سکتے ہیں. اس کے ساتھ ہی ہم دیکھتے ہیں کہ جو فیمیل ہیں یوتھ، اس میں کوکنگ کا بھی ہے، ڈیزائننگ کا بھی ہے، پرنٹنگ کا بھی ہے، رائٹنگ کا بھی ہے، بہت ساری، ہاں جی، اسٹیچنگ کا بھی. اور ہم ساری یوتھ کو یہ پیغام ضرور پہنچانا چاہیں گے کہ اپنی ہابیز کو اس میں اتنا زیادہ آپ اسے ڈیولپ کریں تاکہ وہ ان فیوچر آپ کا وہ گول بن جائے، آپ کا ایم بن جائے، تاکہ آپ اس میں ترقی کریں، اپنا نام بنا سکیں اور لوگ اسی کے ذریعے سے آپ کی ایک پہچان بن جاتی ہے. اسی طرح ہم جہاں زیب سے بھی جانیں گے کہ وہ کیا اقسام دیکھتے ہیں جو ان کے نظر میں زیادہ امپورٹنٹ ہے اور اسپیشلی جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کو اڈاپٹ کرنی چاہیے. اسٹوڈنٹس کے لیے جو ہابیز کے اکارڈنگ اگر میں بتانا چاہوں تو وہ یہ ہو سکتی ہیں کہ کوئی بھی ایسی چیز ہے جیسے لیٹس سپوز کرکٹ ہے، فٹ بال ہے، کوئی گیمنگ ہے جو اسٹوڈنٹس کے لیے ان کو برین کو شارپ کرتی ہیں، برین کو فریش رکھتی ہیں، اور فزیکلی ایکٹیویٹیز کرنی چاہیے جس سے وہ اپنی ہابیز کو انٹرسٹ میں لے کے آئیں اور کام کو بہتر طریقے سے کریں. جی بہت ساری ایسی ہابیز ہیں جو آپ کو فزیکلی فٹنس کے لیے بہت ضروری ہیں، جیسے گیمز، اور بہت ساری ایسی ہابیز ہیں جو آپ کے مائنڈ کو شارپ کرتی ہیں، جیسے کہ بکس ریڈنگ. اور آپ ایسی بکس کو ریڈ کریں جو آپ میں انکریجمنٹ کو پیدا کریں، آپ میں ایسی انفارمیشن سٹور کریں جو دوسروں کے لیے فائدہ مند ہو. ہمیشہ ایسی بکس کا انتخاب کریں جو آپ کے لیے مددگار ثابت ہوں، اور بہت ساری اچھی چیزیں ہیں. اسی طرح ہم جانیں گے کہ انٹرسٹ اور ہابی میں کیا ڈیفرنس ہے. جی سر انٹرسٹ اور ہابیز میں ڈفرینٹ دیکھا جائے تو کافی زیادہ بھی ہے، اور اگر دیکھا جائے تو نئی بھی ہے. جی بالکل، کیونکہ انٹرسٹ جو ہے، انٹرسٹ ہی ہابی بنتی ہے اور ہابی سے ہی انٹرسٹ پیدا ہوتا ہے انسان کا. تو انٹرسٹ کی اور ہابی کی اگر بات کریں تو کچھ لوگ جو ہے اپنا انٹرسٹ کو ہی اس کو پیشن میں لے جاتے ہیں. جی بالکل. جیسے کہ میں نے ایک بک پڑھ رہا تھا، اس میں ایک ذکر آ رہا تھا، ایک فارنر کی بک تھی، تو اس میں وہ بتا رہا تھا کہ میرا نا ایکٹنگ کرنے کا ایک بڑا شوق تھا. تو کہتا وہ ایک ایز اے ہابی کے طور پہ میں اسے کرتا تھا، تھیٹر میں جانا اور اس کو پلے کرنا، یا اسکول کالج میں اس کو چھوٹے چھوٹے رول پلے کرنا. لیکن آج وہ بہت بڑا ایک ایکٹر بن گیا. تو وہ کہتا مجھے یہ نہیں تھا پتا کہ میں ایک دن میری ہابی جو ہے وہ بن جائے گی. تو یہ موٹیویشنس ہوتی ہیں بہت ساری جو کہ ہمیں اس کے اوپر فوکس کرنا چاہیے اور موٹیویشنس کو اپنی لائف کے اوپر بھی اپلائی کرنا چاہیے. جی بہت خوبصورت بات کی انہوں نے، ایک ایگزامپل کوٹ کی کہ ایک شخص جو ایک ایکٹنگ کی، جو وہ یہ نہیں سمجھتا کہ میرے فیوچر میں یہی میرا ایک پروفیشن بن جائے گا اور یہی میری پہچان بن جائے گا. تو لیکن جیسے جیسے اس میں اس نے اپنے انٹرسٹ کو ڈیولپ کیا تو وہی اس کی ہابی جو اس کی پہچان بن گئی. اسی طرح ہم جہاں زیب سے بھی جانیں گے کہ وہ کیا کون سی چیزیں ہیں جو دیکھتے ہیں کہ ہمارا جو ہابیز ہیں وہ ان فیوچر ہمارا پروفیشن بن سکتی ہیں. سر لیٹس سپوز اور ٹیک این ایگزامپل، اس میں یہ آ سکتا ہے کہ سنگنگ ہے. جی کئی لوگ جن کو اپرچونیٹیز مل جاتی ہیں وہ سنگنگ کے کافی اچھے مرحلے میں پہنچ جاتے ہیں. اچھے لیول پہ جانے کے بعد وہ اچھے طریقے سے اس کو یوٹیلائز کرتے ہیں، جس سے یہ ہے کہ ان کا ایم جو تھا، جو انہوں نے سوچا ہوتا ہے کہ اپرچونیٹی ملنے کے بعد وہ ہابی ایم میں شامل ہو جاتی ہے اور ایم حاصل کرتے کرتے وہ اسے اچیو کر جاتے ہیں. جی اور اس کی ایک خاص بات یہ ہے کہ آپ کو اپنی ہابی میں پوری دلچسپی کے ساتھ، یہ ہماری ہابی ہے، یہ پروفیشن نہیں بن سکتا. اگر خدا کے حضور میں آپ کے لیے یہ ممکن ہے کہ وہی آپ کی جو ہابی ہے وہ آپ کا پروفیشن بن جائے، تو اس کے لیے آپ کو بھرپور طریقے سے اس میں انوالو ہونا پڑے گا، اس میں انٹرسٹ ہونا پڑے گا. اور ایک بات یہ بھی میں دیکھتا ہوں کہ بہت ساری ایسی ہابیز بھی ہیں جو پرسنلی تو ہماری ڈیولپمنٹ کے ساتھ ساتھ ہمارے انوائرمنٹ میں بھی بہت مثبت تبدیلیاں لانے کا وسیلہ بنتی ہیں. جیسے کہ گارڈننگ، اگر ہم گارڈننگ کریں، درخت وغیرہ لگائیں، پودے لگائیں، تو ایک انوائرمنٹ کو بڑی خوبصورتی اس سے ملتی ہے. اور دوسرا ہمارا جو
मशगला है वो बेहतर होता है, हमारा जो स्पेयर टाइम है वो उसमें, मैंने बहुत सारे लोग ऐसे देखे हैं जो अपना एक्स्ट्रा टाइम जो है वो उन चीज़ों में करते हैं और बड़ा खुशगवार सा माहौल बनाया होता है उन्होंने। तो इसी तरह हम देखेंगे कि एक हॉबी जो है वो किस तरह एक एम में कन्वर्ट होती है। शाहज़ेब आप क्या कहेंगे? जी सर हॉबी जो है वो एम में किस तरह चेंज होती है, इसकी हम डिस्कस अगर देखें या इसके हम लोगों को देखें कि वो किस तरह से जो है वो ऊपर आए हैं, तो बहुत सारी सेक्रीफाइसेस हैं, बहुत सारी मेहनत करनी पड़ती है। जैसे कि सबसे पहले तो पढ़ाई बहुत ज़रूरी है। फर्स्ट स्टेप जो है कहते हैं कि फर्स्ट स्टेप ही जो ज़िंदगी में उठाना होता है वही सारों से मुश्किल होता है जर्नी के लिए, कि एक सफ़र के लिए आप चल पड़े हैं, पहले आप सोचते हैं कि फिर मतलब कि आप पूरी प्लानिंग करते हैं। विदाउट प्लानिंग तो कोई काम भी नहीं हो सकता ऐसे ही है। तो कुछ काम है जो बाय चांस जो है वो गॉड गिफ्टेड हो जाते हैं और वो एक मिरेकल लाइक मिरेकल होते हैं। जी जी। तो पहले प्लानिंग बहुत ज़रूरी है, फिर मोटिवेशंस है, फिर लोगों की सपोर्ट्स है, आपको चाहिए इंकरेजमेंट चाहिए। कुछ लोग होते हैं जब एक स्टेप चढ़ रहे होते हैं इंसान ज़िंदगी का, तो लोग जो है बुरा भला भी कहते हैं। लोग कहते हैं कि यार ये बंदा कुछ नहीं कर सकता है, ये लाइफ में नहीं, ये ऐसे है वैसे है। लेकिन बहुत सारी बातों को हमें आगे बढ़ने के लिए इग्नोर भी करना पड़ता है ताकि लाइफ को, अपनी हॉबीज़ को, और ख़ास तौर पे हम ये देखें कि हमारा इंटरेस्ट किस चीज़ में है। जी। अब जैसे मैं एमएससी कंप्यूटर साइंस कर रहा हूँ, तो बेशक कि मेरा इंटरेस्ट जो है ज़्यादा सोशल वर्किंग में है। जी। तो मतलब कंप्यूटिंग भी मैं जानता हूँ, कोडिंग है उसमें, प्रोग्रामिंग है, सच है, जावा स्क्रिप्ट, काफ़ी लैंग्वेजेस आती हैं। तो उनको भी सारे को मैं मतलब कि स्टडी करता हूँ, जानता हूँ। लेकिन फिर भी उससे हट के मेरा एक शौक़ है कि मैं सोशल वर्क ज़्यादा करूँ, मतलब कि यूथ के ऊपर ज़्यादा काम करूँ। हमारा चर्च है, एक डिसाइपल्स चर्च है, तो वहाँ पे भी हम जो है अपना एज अ यूथ के साथ बड़ा कंपेन करते हैं, हर एक काम में बढ़ चढ़ के हिस्सा लेना, और अपने जो पास्टर्स हैं, एल्डर्स हैं, उनके ताबे रहना। तो ये भी एक इंटरेस्ट है, एक हॉबी में आता है कि चर्च के काम भी साथ साथ करने। और उसके अलावा जो पार्ट टाइम होता है उसको मैं एज अ क्रिकेट में यूज़ कर लेता हूँ, या फिर अपना कोई बुक्स रीडिंग कर ली, और एज सच एज। तो अगर मज़ीद इसके ऊपर हम बात करें कि इसको अब बुक्स को मैं एज अ राइटर तो बन नहीं सकता। जी बिल्कुल, क्योंकि ज़ाहिर बाबू एम में या प्रोफेशन में तो आएंगे नहीं। लेकिन उसके लिए मज़ीद ये है कि मैं अपनी डिग्री को देखूंगा, उसको फोकस करूंगा, ताकि मैं उसमें से जो कुछ पढ़ा है लाइफ में उसी को आगे फील्ड में लेके आऊँ। तो बहुत सारे लोग हैं जो हॉबीज़ को बस वो इग्नोर कर देते हैं, या उनको पता ही नहीं होता है कि हमारे अंदर ये हॉबीज़ है, हमारे अंदर ये इंटरेस्ट है, और इंटरेस्ट को डेवलप तो कर लेते हैं लेकिन उसको पाए तकमील तक नहीं पहुंचा सकते। जी, बड़ी अच्छी बात शाहज़ेब ने बताई कि किस तरह आप अपने मशगले को, अपनी हॉबी को अपने एम में कन्वर्ट कर सकते हैं। और उसके लिए एक ख़ास बात उसने बताई कि इसके लिए हमें बहुत सारे चैलेंजेस का भी सामना करना पड़ता है, और सम टाइम ऐसी आवाज़ें, ऐसी बातें भी सुनने को मिलती हैं जिससे शायद कि हम अपने अंदर छुपी एबिलिटी को, अपने शौक़ को या अपने जज्बे को खुद ही दबाना शुरू कर देते हैं कि नहीं, ये नहीं मेरे से हो सकता। इसी तरह अभी हम बहुत कुछ जानेंगे, लेकिन अभी वक्त हुआ एक छोटे से ब्रेक का। मिलते हैं ब्रेक के बाद, देखते रहिए PMI टेलीविज़न। नौजवान है नौजवान, तेरी मंजिल है कहाँ, झुकना नहीं तुझे, रुकना नहीं तुझे, छूना है आसमान। वेलकम बैक, आप देख रहे हैं प्रोग्राम यूथ कैंपेन, और आज हम बहुत ही खूबसूरत बातें जो यूथ के लिए, मोटिवेशन के लिए, तरक्की के लिए और आगे बढ़ने के लिए बहुत अहम किरदार अदा करती है। एक अच्छी हॉबी एक अच्छे इंसान की पहचान है, और एक मुस्बत आप में जो डेवलपमेंट है वो आपकी अच्छी हॉबी का एक बहुत बड़ा नतीजा है। तो इसलिए आज यूथ जितने भी नौजवान देख रहे हैं वो इस बात को ज़रूर अपनी ज़िंदगी में लें, अपनी हॉबी को पहचानें, अपने जो स्पेयर टाइम में आप चीज़ें कर रहे हैं अगर तो वो आपके लिए तरक्की का बायस बन रही हैं तो उस पर और ज़्यादा मेहनत करें, और अगर कोई ऐसी हॉबी है जो आपके लिए नुकसानदेह है तो उसको आज ही से तर्क करें, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें हैं जिनका गुड इफ़ेक्ट और बैड इफ़ेक्ट दोनों हम देख सकते हैं। और इसी तरह हम शाहज़ेब से जानेंगे कि अभी जो मैंने बात की गुड इफ़ेक्ट और बैड इफ़ेक्ट, तो आप कौन से इफ़ेक्ट देखते हैं हॉबी के ज़ेर असर के, कौन से जो मुस्बत असरात हैं इंसान की ज़िंदगी में आते हैं? तो पॉजिटिव वे अगर हम देखें, हर चीज़ के नेगेटिव और पॉजिटिव पहलू दोनों तरफ होते हैं। जैसे कि कॉइन है, उसके एक साइड पे दोनों साइड है, एक साइड पे और तस्वीर होती है, दूसरी साइड पे और तस्वीर होती है। तो पॉजिटिव और नेगेटिव वे से अगर हम देखें तो पॉजिटिव वे की मैं ज़्यादा बात करूँगा
کہ انسان جو ہے اگر جو چیز سوچتا ہے کچھ تو وہ سیکریفائز کر کے محنت کر کے اس کو پا لیتا ہے, لیکن کچھ لوگوں کے لیے وہ نہیں پائی جاتی. ان کا شوق جو ہے وہ کہتے ہیں, آپ نے سنا ہوگا اکثر کہ کوئی بزرگ ہے وہ ہمیں یہ کہتا ہے یار میرا شوق تھا جوانی میں یہ کام کرنا, لیکن میں وہ نہیں کر پایا. اس کی سڈن ریزنس ہو سکتی ہیں کہ ان کو اپرچونیٹیز نہیں ملی, ان کے پاس کوئی بیک اپ نہیں تھا, کوئی وسائل نہیں تھے جو وہ نہیں ملی, انکریجمنٹ نہیں ملی. بالکل. آج جیسے کہ ہم ڈسکس بھی کر رہے ہیں یوتھ کمپین پروگرام کے اوپر, تو اس میں یوتھ کے حوالے سے اگر بات کی جائے تو یوتھ کے جو ہے بہت ہی انرجیٹک یوتھ ہوتی ہے. جی بالکل. تو ان کے سڈنس جو ہیں وہ کافی سارے ہابیز ہوتی ہیں, انٹرسٹ ہوتی ہیں, اور اس کے بیڈ افیکٹ بھی اور گڈ افیکٹ بھی ہوتے ہیں. تو گڈ افیکٹ کی میں زیادہ بات کروں گا کیونکہ ظاہر بات ہے میرے کچھ اپنے بھی شوق ہے جو کہ ساتھ ساتھ پورے ہوتے گئے ہیں, خدا کا شکر ہے. تو گڈ افیکٹ میں مجھے ٹریولنگ بہت پسند ہے. تو ٹریولنگ کے حوالے سے بات کریں تو اگر میرے پاس بائک بھی ہو نا تو میں 2-3 گھنٹے 4 گھنٹے کی ڈرائیو بائک پہ بھی کر لیتا ہوں. تو یہ جو ہے گڈ افیکٹ ہوتا ہے ٹریولنگ. وہ کہتے ہیں ٹریولنگ از دا بیسٹ فزیوتھراپسٹ. جی بالکل. تو ٹریولنگ سے بڑا انسان جو ہے وہ سکون مائنڈلی جو ہے ریلیکس, اور اپنے آپ کو ٹائم ملتا ہے جاننے کا کہ یار میں اندر ہوں کیا, میرے اندر کیا چیزیں ایسی. ڈرائیونگ کے دوران انسان اندر خود سے باتیں کرتا ہے. بالکل. اور پھر سب سے بڑی بات کہ آپ جب ایک رستے پہ چل پڑے پھر آپ کو ڈیسٹینیشن کی پرواہ ہوتی ہے کہ یار میری ڈیسٹینیشن جو ہے کب تک آئے گی, کب تک مجھے منزل ملے گی, میں رکوں گا وہاں اسٹے کروں گا, دیکھوں گا پس منظر سارا. تو اسی طرح یوتھ جو ہے وہ ان کے بہت انرجیٹک یوتھ ہوتی ہے. ہم بھی ایز اے یوتھ میں شامل ہیں. تو جیسے اب میں ایم ایس سی کر رہا ہوں, اس کے بعد میں سوچ رہا ہوں فردر ایم فل کروں گا, دین میں بھی پی ایچ ڈی کر سکوں, کیونکہ کچھ انٹرسٹ میرا اس میں اگر بڑھتا رہا یا فیملی کی طرف سے خدا کا شکر اگر ہوتی رہی سپورٹ تو اس کو بھی ہم جو ہے کر سکیں گے پورا. تو مزید یہ ہے کہ اس میں گڈ فیکٹس جو ہیں دیکھے جائیں کہ جیسے اب ایک انسان کرکٹ کھیل رہا ہے, اس کا بڑا انٹرسٹ ہے, دن رات وہ کرکٹ ہی کھیلتا رہتا ہے, تو اس کو جو ہے وہ اپنی فیلڈ میں رہ کے اپنا ورک کرنا چاہیے. میں بھی ہو سکتا ہے کرکٹ ہی ایک دن اس کو جو ہے اتنی بلندی پر اتنی سرفرازی تک پہنچائے کہ اس نے یا اس کے پیرنٹس نے سوچا بھی نہ ہو. اب اکثر جو ہے ہمارے گھر سے یہ آواز آتی ہے کہ یار یہ ہر ٹائم کھیلتا رہتا ہے, یہ ہر ٹائم باہر ہی رہتا ہے. کوئی ایسا مطلب میں بھی ہو سکتا ہے کہ وہ اس کی ترقی کا ہی باعث بن سکتا ہے, کیونکہ ہر چیز ہم نیگیٹو لے لیتے ہیں, پازیٹیو بھی لینی چاہیے اس چیز کو. تو ہابیز جو ہے مین ہمارا جو ٹاپک ہے ہابیز کے اوپر ہے. تو ہابیز جو ہے وہ ضرور رکھنی چاہیے. ہر نوجوان کا ایک سوچنے کی ایک ایبلٹی بھی ہے, اور اچھے تھاٹس زیادہ تر سوچنے چاہیے. کچھ لوگ ہابی, اب موبائل, ہر انسان جو ہے وہ موبائل کو زیادہ ٹائم دیتا ہے ایز اے فزیکل, جیسے کہ باسکٹ بال ہے, کرکٹ ہے, سچ گیمس ہیں جو کہ ہم فزیکل نہیں کرتے ہیں, بس موبائل کو زیادہ ٹائم دے دیا جس کی وجہ سے ہماری فزیکل فٹنس وہ نہیں رہتی ہے. تو یہ ایک بڑا بیڈ افیکٹ ہے جو کہ ہے. اور یوتھ کو چاہیے کہ اس میں ہر چیز کا ایک وہ ٹائم ڈیوریشن رکھے. بالکل. وہ ایک انگلش میں کوٹیشن ہے, ایکسیسو آف ایوری تھنگ از بیڈ. کسی بھی چیز میں جو زیادتی ہے اس کے نتائج ہمیشہ بری ہوتے ہیں. تو یوتھ کے لیے بڑی اچھی ایک یہ بات کی ہے شہزیب نے کہ آپ اپنا زیادہ ٹائم, اس نے اپنی مثال دیا کہ فزیکلی طور پہ ہم فٹ رہنے کے لیے ہمیں چاہیے کہ ایسی ہابیز کو اپنائیں. اور ہو سکتا ہے کہ وہی ہابی جو آپ کی, جس طرح وہ کرکٹ کی مثال دی ہے کہ اگر کوئی بہت زیادہ کرکٹ کھیل رہا ہے تو ہو سکتا ہے کہ خدا ان فیوچر کو ایسے اس کے لیے ذرائع کوئی ایسی اپرچونٹی دے کہ وہ کر سکے, ایز اے پروفیشن اسے لے سکے, اور اپنی قوم کے لیے, اپنے اس خطے میں اپنے لوگوں کے لیے وہ فخر کا باعث بن سکے. اسی طرح ہم جہزیب سے بھی جانیں گے کہ بہت ساری ایسی ہابیز بھی ہیں, جس طرح موبائل کی مثال دی کہ موسٹ آف ٹائم ہم اسی پہ اسپینڈ کرتے ہیں, اور اس میں بہت سارے ہم افیکٹ جیسے کہ دیکھتے ہیں کہ ہم فزیکلی طور پہ بڑے لوز ہو جاتے ہیں, کیونکہ ہمارے مسلز جب حرکت نہیں کرتے, ہمارا مائنڈ جب مسلسل ایک چیز پہ فوکس کرتا ہے تو بڑا ویک ہو جاتا ہے, میموری بڑی ویک ہو جاتی ہے. اسی طرح فزیکلی طور پہ وہ بڑا ویک ہو جاتا ہے, جو بہت ساری بیماریوں کا بھی سبب بن جاتا ہے. تو آپ کون سے بیڈ افیکٹ دیکھتے ہیں جو چند ایک ہابیز کے جو یوتھ میں پھر آ جاتے ہیں, جس کے اثرات برے ہوتے ہیں؟ اگر میں بتاتا چلوں کہ یوتھ میں جو نیگیٹو پوائنٹ آف ویو ہے وہ نیگیٹو افیکٹس یہ پڑتے ہیں کہ کچھ اسٹوڈنٹس جو ہیں یوتھ کے, خاص کر اسٹوڈنٹس یا نان اسٹوڈنٹس جو بھی ہیں, ان میں یہ ہو جاتا ہے کہ وہ بیڈ سوسائٹی کی طرف چلے جاتے ہیں جس میں وہ ڈرگس میں شامل ہو جاتے ہیں. جی بالکل. ٹائم ان کا وہاں پہ اسپیئر ہو رہا ہوتا ہے, لیکن یہ ہوتا ہے کہ وہ
हॉबी भी उनकी इसी चीज़ में बन जाती है कि हम लोग ड्रग्स में शामिल हो जाएं, सिगरेट नोशी करें, शराब पिए, जुआ खेलें, मतलब टाइम स्पेंड वो कर रहे हैं अपना, लेकिन वो नेगेटिव और बैड इम्पैक्ट में पड़ रहा है। जी बिल्कुल। जैसे कि हॉबी जो है वो स्पेयर टाइम में कहलाई तो जाती है, लेकिन उसके नेगेटिव और पॉजिटिव दोनों इफेक्ट्स पड़ते हैं। लेकिन उनकी नज़र में अगर हम बात करें तो उनकी नज़र में ये होता है कि हम टाइम अच्छा स्पेंड कर रहे हैं, लेकिन हम काम से थके आए हैं या पढ़ के थक गए हैं तो हम थोड़े रिलैक्स होने के लिए दोस्तों के साथ टाइम गुजार रहे हैं। बिल्कुल सही बात है। तो ये बड़ी खूबसूरत बात है और सोचने वाली बात है कि हमारे एक और भी चीज़ मैं देखता हूँ कि अक्सर जो स्टूडेंट्स हैं अगर वो ऐसी कंपनी का शिकार हो जाए, क्योंकि बाइबल मुकद्दस में भी हमें मिलता है कि बुरी सोबतें अच्छी आदतों को बिगाड़। एक स्टूडेंट अगर बहुत शार्प है, बड़ा एक्टिव है, बहुत अच्छी जल्दी वो लर्न कर लेता है, तो अगर वो ऐसे मुशागल का शिकार हो जाता है, उसमें इन्वॉल्व हो जाता है, तो आहिस्ता आहिस्ता उसकी जो रेशो है, जो उसकी वो एफिशिएंसी है, वो काफ़ी हद तक कम हो जाती है। और इन रिज़ल्ट बहुत सारे ऐसे भी केसेस हैं कि स्टूडेंट अपनी तालीम को खैराबाद कह देते हैं, और कुछ ऐसे भी इफेक्ट हमें नज़र आते हैं कि बहुत सारे लोग जो अपने कामों को छोड़ देते हैं, जॉब्स को छोड़ देते हैं अपने ऐसे बुरे मुशागल के लिए, ठीक है। तो ज़रूर हमारी यूथ इस बात का ध्यान रखे कि आपने हर चीज़ को मद्देनज़र रख के चलना है कि आप जिस काम में अपना एक्स्ट्रा टाइम गुजार रहे हैं तो उसके नताइज क्या होंगे। इसी तरह हम एंड पे जानेंगे जहज़ेब से कि उनकी हॉबी क्या है, इसी तरह शाहज़ेब से भी पहले जानेंगे कि इनकी हॉबी क्या है। जी सर, जैसे कि मैं इन स्टार्ट बता चुका हूँ कि मेरी हॉबी सबसे ज़्यादा ट्रैवलिंग करना है। मुझे ट्रैवलिंग करना बड़ा पसंद है, और इसके अलावा सच है तो मैं बुक्स को पढ़ता हूँ, मोटिवेशनल बुक्स को ज़्यादा पढ़ता हूँ मैं, क्योंकि वहाँ से मुझे काफ़ी इंस्पायरेशन मिलती है। फिर अंदर ही अंदर एक शौक़ पैदा होता है, कॉन्फिडेंस, जज्बा पैदा होता है कि मैं यार ये काम करूँ, कि अगर ये एक इंसान ने किया तो मैं भी इस काम को जो है वो सर दर्द दूँ। असल में अब स्टूडेंट्स जो है या यूथ ज़्यादातर गलती जो करती है, मैं तो अब इंटर में था, FSC प्री इंजीनियरिंग की मैंने सुपीरियर कॉलेज से, तो वहाँ हमारे एक सर थे, उन्होंने बड़ी अच्छी बात की कि एटीट्यूड के साथ साथ एप्टीट्यूड आपका बड़ा मायने रखता है। कहते हैं कि कुछ स्टूडेंट्स हैं वो उनको ओवर कॉन्फिडेंस हो जाते हैं और उनका एटीट्यूड बिल्कुल नहीं होता है। ऐसे ही उन्होंने एक मिसाल दी, छोटी सी मैं एग्जांपल पेश करूँगा कि वो कहते हैं एक स्टूडेंट है, वो स्कूल में कॉलेज में 80% 90% तक नंबर लेता रहा, मतलब कि उसकी एप्टीट्यूड का मतलब ज़हानियत, उसकी ज़हानियत बहुत है, और एटीट्यूड रवैया, उसका रवैया बिल्कुल नहीं अच्छा है। वो एक सिग्नल पे खड़ा होता है, जा रहा है रोड पे, सिग्नल, उसका एटीट्यूड इस किस्म का है कि वो कहता है कोई मसला नहीं, देखी जाएगी, मैं सिग्नल जो है वो क्रॉस कर दूंगा, इंटेलिजेंट है, लेकिन एटीट्यूड में वो फेल है। तो वो सिग्नल और उसका एक्सीडेंट हो जाता है। यहाँ पर उसकी मतलब जहानत ने कोई काम नहीं दिया है। तो हमें बीइंग यूथ होते होते अपनी हॉबीज़ को, अपने इंटरेस्ट को देखते हुए हमें अपने एटीट्यूड पे भी ज़्यादा फोकस करना चाहिए। दोनों चीज़ें मुतवातर होनी चाहिए। मैं अगर पढ़ा हूँ तो मेरा एटीट्यूड क्या है, किसके साथ, मतलब कि अक्सर हम छोटों के साथ अपने उस लिहाज से बात नहीं करते कि यार ये मतलब इतना पढ़ा नहीं है या ये मैट्रिक है, इसको बस इग्नोर करें। तो ये चीज़ें जो है एक अच्छे इंसान होने की हैसियत जो है वो अच्छा नहीं लगता है कि अगर इंसान अपना किरदार जो है दुनिया में रहते हुए इसको पूरा ना कर सके। तो मैं वो बात को थोड़ा सा कंटिन्यू करूँगा। तो एटीट्यूड के साथ साथ हमें एप्टीट्यूड को भी जो है वो रखना चाहिए। पर एक स्टूडेंट है, सर ने हमें बताया कि उसका एप्टीट्यूड वो 60-70% नंबर लेता है, एवरेज लेता है, लेकिन उसका एटीट्यूड बहुत अच्छा है अपने घर वालों के साथ, अपने सर वालों के साथ, सरों के साथ। तो हर इंसान जो है उसके एप्टीट्यूड को भूल जाएगा, लेकिन उसके रवैये को याद रखेगा। जी बिल्कुल। तो ये चीज़ जो है ये हमारी एक हॉबीज़ में भी आते हैं कि एक एटीट्यूड है कि हर इंसान जब दूसरे को देखता है वो कहता है कि यार इसके एटीट्यूड जो है बहुत अच्छा लगा है। ये फिर इसको अगर हम हॉबी के साथ अटैच करना चाहें तो वो भी इनके थोड़ा मुश्किल होगा, लेकिन इसकी डिस्कशन थोड़ी आगे फर्दर चलेगी। जी एक अलग हो जाएगा टॉपिक। बिल्कुल सही बात है। तो मैं अपनी बात कर रहा था, मुझे ट्रैवलिंग का बड़ा शौक़ है। उसके अलावा स्पेयर टाइम मैं बुक्स में कर लेता हूँ, फिर घर के कामों में सर्व करता हूँ, जैसे कि कुकिंग। मैं और भाई हम दोनों मतलब कि अपनी मदर के साथ बड़ी हेल्प कराते हैं कुकिंग में भी। अच्छी बात है। तो ये भी एक मतलब कि हाँ जी काम एक हॉबी है। बिल्कुल ठीक है, बड़ी अच्छी बात है। आप भी अपने घर वालों के साथ ऐसे ज़रूर काम करवाएं ताकि उनकी मदद भी हो, और आपका जो स्पेयर टाइम बाहर आपने गुजारना है वो अपने घर में गुजारें और घर वालों के साथ गुजारें। और एक और बात कि अच्छी बुक्स पढ़ना आपके लिए इनकरेजमेंट का भी सबब बनती है। जिस तरह
ابھی شاہزیب نے بتایا کہ وہ ہمیشہ ایسی بکس کا انتخاب کرتے ہیں جو ان کے لیے انکریجمنٹ کا وسیلہ بنتی ہیں. اسی طرح ہم جہازیب سے بھی جانیں گے کہ ان کی ہابی کیا ہے اور کس طرح ان کی ہابی ان کی زندگی میں ان کی ترقی کا سبب بن رہی ہے. جی اب میں ہابی کے بارے میں بتانا چاہوں تو مجھے جو پسندیدہ ہابیز ہیں ان میں میوزک کا شوق ہے مجھے. پیانو پلیئر، ہارمونیم پلیئر میں پلے کر لیتا ہوں جی، اور سنگنگ بھی میں کر لیتا ہوں، خدا ان کا بہت شکر ہے جی. زبردست. اس کے علاوہ جو ہے مجھے انٹرنیٹ سرچنگ جو ہے وہ مجھے پسند ہے، نئی نئی چیزوں کو اڈاپٹ کرنا، ان کو ابیلٹیز ان میں سے اسکلس کو حاصل کرنا، مجھے یہ ساری چیزیں جو ہے پسند ہے. اس کے ساتھ جیسے شاہزیب چھوٹے بھائی نے بتایا کہ ہم اپنی مدر کے ساتھ بھی کوکنگ میں ہیلپ کرتے ہیں، گھر کے کئی کاموں میں ہم لوگ ہیلپ کرتے ہیں، مطلب مینجمنٹ کو لے کے ہم دونوں بڑے ایزیلی اس کو سپورٹیو اپنی مدر کے ساتھ بنتے ہیں. بہت اچھی بات. اور یہ ہابیز کی مین پوائنٹ آف پاور میں ہے کہ ہم لوگ کس طرح اپنی ہابیز کو اڈاپٹ کرتے ہیں، اپنے سکلز کو پالش کرتے ہیں اور آگے بڑھتے چلا جاتے ہیں. جی بڑی خوبصورت بات ہے. اور مجھے ایک بات یاد آئی جو شاہزیب نے کہی کہ ہم نے دونوں چیزوں کو متواتر لے کے چلنا ہے. اگر اوور کانفیڈنٹ ہوں گے کہ ہم ذہین ہیں، ہم کر لیں گے، اور اگر ہمارا بیہیویئر، میرے ذہن میں ایک بات آ رہی تھی جب یہ شاہزیب بات کر رہا تھا کہ ہماری سوسائٹی میں ایک سکیل ہے پڑھے لکھے کو میئر کرنے کا، اور وہ یہی ہے کہ اس کا بیہیویئر کیسا ہے، اس کا ایٹیٹیوڈ کیسا ہے. تو اس لیے ہماری یوتھ اپنے بیہیویئر کو، اپنے ایٹیٹیوڈ کو بہتر رکھے، کیونکہ کلام مقدس میں بھی لکھا ہے کہ لوگ تمہارے نیک کاموں کو دیکھ کر تمہارے زندہ خدا کی. آپ کے کام بتائیں گے کہ آپ کس کے فالوور ہیں، آپ کی تربیت کیا ہے، آپ کی ایجوکیشن کیا ہے، آپ کا مشغلہ کیا ہے، اور بہت ساری چیزیں لوگ کاؤنٹ کرتے ہیں آپ کے بیہیویئر کو دیکھ کے، کیونکہ آپ اپنے ساتھ اپنی ڈگری نہیں لے کے جاتے. ٹھیک ہے، آپ کے ماتھے پہ نہیں لکھا کہ آپ نے پی ایچ ڈی کی ہے، لوگ آپ کے بولنے سے پتہ کر لیتے بندہ ویل ایجوکیٹڈ ہے. تو اس لیے ہماری یوتھ کو چاہیے کہ اپنی اچھی ہابی کا انتخاب کرے اور ہمیشہ مثبت لوگوں کے ساتھ بیٹھے، پازیٹیو تھنکنگ والوں کے ساتھ بیٹھے، اور اسی طرح ان مشاغل میں اپنا وقت سرو کریں جو ان کے لیے ترقی کا سبب بنے. اور بہت ساری چیزیں جو ہماری فزیکلی فٹنس کے لیے، مائنڈ شارپنگ کے لیے، اسی طرح ہمارا جو ارد گرد کا ماحول ہے اس کو بہتر کرنے کے لیے ایسی ہابیز ہیں جن کو ہم اپنا سکتے ہیں. اسی طرح آج کے پروگرام کا وقت ختم ہوا. ملتے ہیں اگلے پروگرام میں نئے مہمانوں کے ساتھ. اپنے میزبان شاہد سندھو کو اجازت دیجیے اور دیکھتے رہیے پروگرام یوتھ کمپین. گاڈ بلیس یو آل. جھکنا نہیں تجھے، رکنا نہیں تجھے، چھونا ہے آسمان.